सॉरी यार, मम्मा ने तुमसे इस लहजे में बात की। कोई बात नहीं, मैं मम्मा को समझाऊंगा, वो ठीक हो जाएंगे। ये तो वक्त ही बताएगा ना कि तुम्हारे ख्वाब पूरे होंगे या मेरे। फिलहाल तो तुम्हारे ही ख्वाब पूरे हो रहे हैं। उसकी वजह सिर्फ यही थी कि तुम्हें मेरे अपनों ने वो दुख दिया है जिसने तुम्हारी रूह को लहूलुहान कर दिया। प्रेग्नेंट हूँ मैं, बीमार नहीं। ये बच्चा हमारे लिए बहुत लकी साबित हुआ है, स्पेशली मेरे लिए। मैं मान गई हूँ तुम मेरे बेटे नहीं, सिर्फ इसके शौहर बन के रह गए हो। बेटे का कसूर हो भी ना तो वो माफ कर दिया जाता है, बहू का किसी ने भी तो ठीक ही कहा है कि वक्त खुद सबसे बड़ा मरहम होता है, जख्म देने वालों के चेहरे धुंधला देता। और क्या करूं? एक लड़की इस तरह मेरी जिंदगी में आए और यूं चली जाए, मैं मुंह तकता रह जाऊं। कैसी तेरी खुदगर्जी की आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे कि बाबा साहब आखिर कब तक आप महक से इस लहजे में बात करेंगे। मैं किसी सूरत में भी महक के साथ ये रवैया बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगा कि आपको महक का जरा बराबर भी ख्याल नहीं। मेरी वजह से उसके बाबा साहब को क्या तकलीफ सहनी पड़ी, ये सिर्फ मैं ही जान सकता हूँ। बाबा साहब इसके जवाब में कहते हैं कि शमशेर, मुझे सिर्फ एक ही चीज मालूम है कि तुम्हें उस लड़की को तलाक देनी होगी। तुम मेरा फैसला मानने से इनकार नहीं कर सकते। शमशेर बाबा साहब से कहता है कि जब मैं महक को छोड़ूंगा तो वो मेरी जिंदगी का आखिरी दिन होगा। जो आप चाहते हैं ना बाबा साहब, मैं ऐसा हरगिज नहीं करूं। चाहे आप महक को कबूल करें या ना करें, मुझे इस चीज से अब कोई फर्क नहीं पड़ता। शमशेर को इस बात का अंदाजा ही नहीं कि उसके बाबा साहब महक की जिंदगी, महक की जान लेने की कोशिश की थी और बहुत जल्द ये हकीकत उसके सामने खुलने वाली है। तो वो इस बात का यकीन नहीं कर पाएगा कि उसने महक और उसके घर वालों को क्या क्या बातें नहीं सुनी। असल कसूरवार तो सिर्फ और सिर्फ उसके बाबा साहब थे, क्योंकि वो किसी सूरत में भी इस बात को कबूल नहीं कर सकते कि महक जैसी लड़की शमशेर की जिंदगी का हिस्सा बने। उनकी हर मुमकिन कोशिश है कि महक शमशेर की जिंदगी से बहुत दूर चली जाए, लेकिन शमशेर किसी हाल में भी उनकी बात मानने को तैयार नहीं, क्योंकि वो महक से आज भी उतनी ही मोहब्बत करता है जितनी वो पहले दिन से करता था। दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे, फरवा बड़े ही गुस्से से शमशेर की माँ से कहती है कि आखिर आप शमशेर से महक के बारे में बात क्यों नहीं करते। वो उस दो कोड़े लड़की को इस घर में ले आया है, लेकिन आपने महक के बारे में कुछ नहीं कहा। लेकिन शमशेर की माँ आगे से कहती है कि शमशेर ने महक से निकाह किया है, महक को इस घर में वही इज्जत मिलनी चाहिए जो आपको है। आपने किस तरह अचानक अपना फैसला बदल लिया। पहले तो आप महक के इसको तो खिलाफ थे, लेकिन आपने अचानक इस तरह का बड़ा फैसला करने में कैसे सोच सकती है। फरवा, मैं तो आपसे यही बोलूं, तुम्हारे लिए, तुम्हारे दिल में महक के लिए जो भी नफरत है उसे जितना जल्दी हो सके खत्म कर लो। मैं खत्म कर लूं? मम्मी बाबा साहब को आप अच्छी तरह से जानती है, लेकिन बाबा साहब ये हरगिज कबूल नहीं करेंगे। आप अच्छी तरह से जानती हैं कि शमशेर ने बाबा साहब के फैसले के खिलाफ जाकर उस लड़की को इस घर की बहू बनाया है। और वह शायद तुम होश में नहीं हो जो तुम इस तरह की मुझसे बातें कर रहे हो। ये मैंने क्या फैसला करना है क्या नहीं, आप तो मुझे नहीं गाइड कर सकती। इधर बाबा साहब शेरू को हर जगह ढूंढने की कोशिश करते हैं, क्योंकि अब उन्हें यही लगता है कि सिर्फ शेरू की वजह से महक अपनी जान बचाने में कामयाब हो गई। अगर शेरू महक की जान ले लेता तो कभी भी शमशेर महक को अपनी जिंदगी का हिस्सा न बना पाता। इसी बात का बदला वो अब शेरू से लेना चाहते हैं, लेकिन शेरू बाबा साहब से छुप कर कहीं और शिफ्ट हो गया है, क्योंकि अब उसे अच्छी तरह से अंदाजा है कि बाबा साहब हर मुमकिन कोशिश करके उसे तलाश करने की कोशिश कर रहे हैं। तो दोस्तों, आने वाली एपिसोड्स काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। दोस्तों देखना मत भूलिए ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी, सिर्फ ARY डिजिटल पर। कैसी तेरी खुदगर्जी की आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे कि बाबा साहब आखिर कब तक आप महक से इस लहजे में बात करेंगे। मैं किसी सूरत में भी महक के साथ ये रवैया बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगा कि आपको महक का जरा बराबर भी ख्याल नहीं। मेरी वजह से उसके बाबा साहब को क्या तकलीफ सहनी पड़ी, ये सिर्फ मैं ही जान सकता हूँ। बाबा साहब इसके जवाब में कहते हैं कि शमशेर, मुझे सिर्फ एक ही चीज मालूम है कि तुम्हें उस लड़की को तलाक देनी होगी। तुम मेरा फैसला मानने से इनकार नहीं कर सकते। शमशेर बाबा साहब से कहता है कि जब मैं महक को छोड़ूंगा तो वो मेरी जिंदगी का आखिरी दिन होगा। जो आप चाहते हैं ना बाबा साहब, मैं ऐसा हरगिज नहीं करूं। चाहे आप महक को कबूल करें या ना करें, मुझे इस चीज से अब कोई फर्क नहीं पड़ता। शमशेर को इस बात का अंदाजा ही नहीं कि उसके बाबा साहब महक की जिंदगी, महक की जान लेने की कोशिश की थी और बहुत जल्द ये हकीकत उसके सामने खुलने वाली है। तो वो इस बात का यकीन नहीं कर पाएगा कि उसने महक और उसके घर वालों को क्या क्या बातें नहीं सुनी। असल कसूरवार तो सिर्फ और सिर्फ उसके बाबा साहब थे, क्योंकि वो किसी सूरत में भी इस बात को कबूल नहीं कर सकते कि महक जैसी लड़की शमशेर की जिंदगी का हिस्सा बने। उनकी हर मुमकिन कोशिश है कि महक शमशेर की जिंदगी से बहुत दूर चली जाए, लेकिन शमशेर किसी हाल में भी उनकी बात मानने को तैयार नहीं,
क्योंकि वो महक से आज भी उतनी ही मोहब्बत करता है जितनी वो पहले दिन से करता था। दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे, फरवा बड़े ही गुस्से से शमशेर की माँ से कहती है कि आखिर आप शमशेर से महक के बारे में बात क्यों नहीं करते? वो उस 2 कोड़े लड़की को इस घर में ले आया है, लेकिन आपने महक के बारे में कुछ नहीं कहा। लेकिन शमशेर की माँ आगे से कहती है कि शमशेर ने महक से निकाह किया है, महक को इस घर में वही इज्जत मिलनी चाहिए जो आपको है। आपने किस तरह अचानक अपना फैसला बदल लिया? पहले तो आप महक के इसको तो खिलाफ थे, लेकिन आपने अचानक इस तरह का बड़ा फैसला करने में कैसे सोच सकती है? फरवा, मैं तो आपसे यही बोलूं, तुम्हारे लिए, तुम्हारे दिल में महक के लिए जो भी नफरत है उसे जितना जल्दी हो सके खत्म कर लो। मैं खत्म कर लूं? मम्मी बाबा साहब को आप अच्छी तरह से जानती है, लेकिन बाबा साहब ये हरगिज़ कबूल नहीं करेंगे। आप अच्छी तरह से जानती हैं कि शमशेर ने बाबा साहब के फैसले के खिलाफ जाकर उस लड़की को इस घर की बहू बनाया है। और वह शायद तुम होश में नहीं हो जो तुम इस तरह की मुझसे बातें कर रहे हो। जी, मैंने क्या फैसला करना है क्या नहीं, आप तो मुझे नहीं गाइड कर सकती। इधर बाबा साहब शेरू को हर जगह ढूंढने की कोशिश करते हैं, क्योंकि अब उन्हें यही लगता है कि सिर्फ शेरू की वजह से महक अपनी जान बचाने में कामयाब हो गई। अगर शेरू महक की जान ले लेता तो कभी भी शमशेर महक को अपनी जिंदगी का हिस्सा न बना पाता। इसी बात का बदला वो अब शेरू से लेना चाहते हैं, लेकिन शेरू बाबा साहब से छुप कर कहीं और शिफ्ट हो गया है, क्योंकि अब उसे अच्छी तरह से अंदाजा है कि बाबा साहब हर मुमकिन कोशिश करके उसे तलाश करने की कोशिश कर रहे हैं। तो दोस्तों, आने वाली एपिसोड्स काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। दोस्तों, देखना मत भूलिए ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी, सिर्फ ARY डिजिटल पर। कैसी तेरी खुदगर्जी की आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे कि बाबा साहब आखिर कब तक आप महक से इस लहजे में बात करेंगे। मैं किसी सूरत में भी महक के साथ ये रवैया बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगा कि आपको महक का जरा बराबर भी ख्याल नहीं। मेरी वजह से उसके बाबा साहब को क्या तकलीफ सहनी पड़ी, ये सिर्फ मैं ही जान सकता हूँ। बाबा साहब इसके जवाब में कहते हैं कि शमशेर, मुझे सिर्फ एक ही चीज मालूम है कि तुम्हें उस लड़की को तलाक देनी होगी। तुम मेरा फैसला मानने से इनकार नहीं कर सकते। शमशेर बाबा साहब से कहता है कि जब मैं महक को छोड़ूंगा तो वो मेरी जिंदगी का आखिरी दिन होगा। जो आप चाहते हैं ना बाबा साहब, मैं ऐसा हरगिज़ नहीं करूं। चाहे आप महक को कबूल करें या ना करें, मुझे इस चीज से अब कोई फर्क नहीं पड़ता। शमशेर को इस बात का अंदाजा ही नहीं कि उसके बाबा साहब महक की जिंदगी, महक की जान लेने की कोशिश की थी और बहुत जल्द ये हकीकत उसके सामने खुलने वाली है। तो वो इस बात का यकीन नहीं कर पाएगा कि उसने महक और उसके घर वालों को क्या क्या बातें नहीं सुनी। असल कसूरवार तो सिर्फ और सिर्फ उसके बाबा साहब थे, क्योंकि वो किसी सूरत में भी इस बात को कबूल नहीं कर सकते कि महक जैसी लड़की शमशेर की जिंदगी का हिस्सा बने। उनकी हर मुमकिन कोशिश है कि महक शमशेर की जिंदगी से बहुत दूर चली जाए, लेकिन शमशेर किसी हाल में भी उनकी बात मानने को तैयार नहीं, क्योंकि वो महक से आज भी उतनी ही मोहब्बत करता है जितनी वो पहले दिन से करता था। दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे, फरवा बड़े ही गुस्से से शमशेर की माँ से कहती है कि आखिर आप शमशेर से महक के बारे में बात क्यों नहीं करते? वो उस 2 कोड़े लड़की को इस घर में ले आया है, लेकिन आपने महक के बारे में कुछ नहीं कहा। लेकिन शमशेर की माँ आगे से कहती है कि शमशेर ने महक से निकाह किया है, महक को इस घर में वही इज्जत मिलनी चाहिए जो आपको है। आपने किस तरह अचानक अपना फैसला बदल लिया? पहले तो आप महक के इसको तो खिलाफ थे, लेकिन आपने अचानक इस तरह का बड़ा फैसला करने में कैसे सोच सकती है? फरवा, मैं तो आपसे यही बोलूं, तुम्हारे लिए, तुम्हारे दिल में महक के लिए जो भी नफरत है उसे जितना जल्दी हो सके खत्म कर लो। मैं खत्म कर लूं? मम्मी बाबा साहब को आप अच्छी तरह से जानती है, लेकिन बाबा साहब ये हरगिज़ कबूल नहीं करेंगे। आप अच्छी तरह से जानती हैं कि शमशेर ने बाबा साहब के फैसले के खिलाफ जाकर उस लड़की को इस घर की बहू बनाया है, और वह शायद तुम होश में नहीं हो जो तुम इस तरह की मुझसे बातें कर रहे हो। जी, मैंने क्या फैसला करना है क्या नहीं, आप तो मुझे नहीं गाइड कर सकती। इधर बाबा साहब शेरू को हर जगह ढूंढने की कोशिश करते हैं, क्योंकि अब उन्हें यही लगता है कि सिर्फ शेरू की वजह से महक अपनी जान बचाने में कामयाब हो गई। अगर शेरू महक की जान ले लेता तो कभी भी शमशेर महक को अपनी जिंदगी का हिस्सा न बना पाता। इसी बात का बदला वो अब शेरू से लेना चाहते हैं, लेकिन शेरू बाबा साहब से छुप कर कहीं और शिफ्ट हो गया है, क्योंकि अब उसे अच्छी तरह से अंदाजा है कि बाबा साहब हर मुमकिन कोशिश करके उसे तलाश करने की कोशिश कर रहे हैं। तो दोस्तों, आने वाली एपिसोड्स काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। दोस्तों, देखना मत भूलिए ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी, सिर्फ ARY डिजिटल पर। कैसी तेरी खुदगर्जी की आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे कि बाबा साहब आखिर कब तक आप महक से इस लहजे में बात करेंगे। मैं किसी सूरत में भी महक के साथ ये रवैया बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगा कि आपको महक का जरा बराबर भी ख्याल नहीं। मेरी वजह से उसके बाबा साहब को क्या तकलीफ सहनी पड़ी, ये सिर्फ मैं ही जान सकता हूँ। बाबा साहब इसके जवाब में कहते हैं कि शमशेर, मुझे सिर्फ एक ही चीज मालूम है कि तुम्हें उस लड़की को तलाक देनी होगी। तुम मेरा फैसला मानने से इनकार नहीं कर सकते। शमशेर बाबा साहब से कहता है कि जब मैं महक को छोड़ूंगा तो वो मेरी जिंदगी का आखिरी दिन होगा। जो आप चाहते हैं ना बाबा साहब, मैं ऐसा हरगिज़ नहीं करूं। चाहे आप महक को कबूल करें या ना करें, मुझे इस चीज से अब कोई फर्क नहीं पड़ता। शमशेर को इस बात का अंदाजा ही नहीं कि उसके बाबा साहब महक की जिंदगी, महक की जान लेने की कोशिश की थी और बहुत जल्द ये हकीकत उसके सामने खुलने वाली है। तो वो इस बात का यकीन नहीं कर पाएगा कि उसने महक और उसके घर वालों को क्या क्या बातें नहीं सुनी। असल कसूरवार तो सिर्फ और सिर्फ उसके बाबा साहब थे, क्योंकि वो किसी सूरत में भी इस बात को कबूल नहीं कर सकते
کہ مہک جیسی لڑکی شمشیر کی زندگی کا حصہ بنے۔ ان کی ہر ممکن کوشش ہے کہ مہک شمشیر کی زندگی سے بہت دور چلی جائے، لیکن شمشیر کسی حال میں بھی ان کی بات ماننے کو تیار نہیں، کیونکہ وہ مہک سے آج بھی اتنی ہی محبت کرتا ہے جتنی وہ پہلے دن سے کرتا تھا۔ دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے، فروا بڑے ہی غصے سے شمشیر کی ماں سے کہتی ہے کہ آخر آپ شمشیر سے مہک کے بارے میں بات کیوں نہیں کرتے؟ وہ اس 2 کوڑے لڑکی کو اس گھر میں لے آیا ہے، لیکن آپ نے مہک کے بارے میں کچھ نہیں کہا۔ لیکن شمشیر کی ماں آگے سے کہتی ہے کہ شمشیر نے مہک سے نکاح کیا ہے، مہک کو اس گھر میں وہی عزت ملنی چاہیے جو آپ کو ہے۔ آپ نے کس طرح اچانک اپنا فیصلہ بدل لیا؟ پہلے تو آپ مہک کے اس قدر خلاف تھے، لیکن آپ نے اچانک اس طرح کا بڑا فیصلہ کرنے میں کیسے سوچ سکتی ہیں؟ فروا، میں تو آپ سے یہی بولوں، تمہارے لیے تمہارے دل میں مہک کے لیے جو بھی نفرت ہے اسے جتنا جلدی ہو سکے ختم کر لو۔ میں ختم کر لوں؟ امی بابا صاحب کو آپ اچھی طرح سے جانتی ہیں، لیکن بابا صاحب یہ ہرگز قبول نہیں کریں گے۔ آپ اچھی طرح سے جانتی ہیں کہ شمشیر نے بابا صاحب کے فیصلے کے خلاف جا کر اس لڑکی کو اس گھر کی بہو بنایا ہے۔ فروا، شاید تم ہوش میں نہیں ہو جو تم اس طرح کی مجھ سے باتیں کر رہے ہو۔ جی، میں نے کیا فیصلہ کرنا ہے کیا نہیں، آپ تو مجھے نہیں گائیڈ کر سکتی۔ ادھر بابا صاحب شیرو کو ہر جگہ ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ اب انہیں یہی لگتا ہے کہ صرف شیرو کی وجہ سے مہک اپنی جان بچانے میں کامیاب ہو گئی۔ اگر شیرو مہک کی جان لے لیتا تو کبھی بھی شمشیر مہک کو اپنی زندگی کا حصہ نہ بنا پاتا۔ اسی بات کا بدلہ وہ اب شیرو سے لینا چاہتے ہیں، لیکن شیرو بابا صاحب سے چھپ کر کہیں اور شفٹ ہو گیا ہے، کیونکہ اب اسے اچھی طرح سے اندازہ ہے کہ بابا صاحب ہر ممکن کوشش کر کے اسے تلاش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو دوستوں، آنے والی ایپیسوڈز کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہیں، دوستوں دیکھنا مت بھولیے ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی، صرف ARY ڈیجیٹل پر۔ کیسی تیری خود غرضی کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں کہ بابا صاحب آخر کب تک آپ مہک سے اس لہجے میں بات کریں گے۔ میں کسی صورت میں بھی مہک کے ساتھ یہ رویہ برداشت نہیں کر پاؤں گا کہ آپ کو مہک کا ذرا برابر بھی خیال نہیں، میری وجہ سے اس کے بابا صاحب کو کیا تکالیف سہنی پڑی، یہ صرف میں ہی جان سکتا ہوں بابا صاحب۔ بابا صاحب اس کے جواب میں کہتے ہیں کہ شمشیر، مجھے صرف ایک ہی چیز معلوم ہے کہ تمہیں اس لڑکی کو طلاق دینی ہوگی، تم میرا فیصلہ ماننے سے انکار نہیں کر سکتے۔ شمشیر بابا صاحب سے کہتا ہے کہ جب میں مہک کو چھوڑوں گا تو وہ میری زندگی کا آخری دن ہوگا۔ جو آپ چاہتے ہیں نا بابا صاحب، میں ایسا ہرگز نہیں کروں، چاہے آپ مہک کو قبول کریں یا نہ کریں، مجھے اس چیز سے اب کوئی فرق نہیں پڑتا۔ شمشیر کو اس بات کا اندازہ ہی نہیں کہ اس کے بابا صاحب مہک کی زندگی، مہک کی جان لینے کی کوشش کی تھی، اور بہت جلد یہ حقیقت اس کے سامنے کھلنے والی ہے، تو وہ اس بات کا یقین نہیں کر پائے گا کہ اس نے مہک اور اس کے گھر والوں کو کیا کیا باتیں نہیں سنی۔ اصل قصوروار تو صرف اور صرف اس کے بابا صاحب تھے، کیونکہ وہ کسی صورت میں بھی اس بات کو قبول نہیں کر سکتے کہ مہک جیسی لڑکی شمشیر کی زندگی کا حصہ بنے۔ ان کی ہر ممکن کوشش ہے کہ مہک شمشیر کی زندگی سے بہت دور چلی جائے، لیکن شمشیر کسی حال میں بھی ان کی بات ماننے کو تیار نہیں، کیونکہ وہ مہک سے آج بھی اتنی ہی محبت کرتا ہے جتنی وہ پہلے دن سے کرتا تھا۔ دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے، فروا بڑے ہی غصے سے شمشیر کی ماں سے کہتی ہے کہ آخر آپ شمشیر سے مہک کے بارے میں بات کیوں نہیں کرتے؟ وہ اس 2 کوڑے لڑکی کو اس گھر میں لے آیا ہے، لیکن آپ نے مہک کے بارے میں کچھ نہیں کہا۔ لیکن شمشیر کی ماں آگے سے کہتی ہے کہ شمشیر نے مہک سے نکاح کیا ہے، مہک کو اس گھر میں وہی عزت ملنی چاہیے جو آپ کو ہے۔ آپ نے کس طرح اچانک اپنا فیصلہ بدل لیا؟ پہلے تو آپ مہک کے اس قدر خلاف تھے، لیکن آپ نے اچانک اس طرح کا بڑا فیصلہ کرنے میں کیسے سوچ سکتی ہیں؟ فروا، میں تو آپ سے یہی بولوں، تمہارے لیے تمہارے دل میں مہک کے لیے جو بھی نفرت ہے اسے جتنا جلدی ہو سکے ختم کر لو۔ میں ختم کر لوں؟ امی بابا صاحب کو آپ اچھی طرح سے جانتی ہیں، لیکن بابا صاحب یہ ہرگز قبول نہیں کریں گے۔ آپ اچھی طرح سے جانتی ہیں کہ شمشیر نے بابا صاحب کے فیصلے کے خلاف جا کر اس لڑکی کو اس گھر کی بہو بنایا ہے۔ فروا، شاید تم ہوش میں نہیں ہو جو تم اس طرح کی مجھ سے باتیں کر رہے ہو۔ جی، میں نے کیا فیصلہ کرنا ہے کیا نہیں، آپ تو مجھے نہیں گائیڈ کر سکتی۔ ادھر بابا صاحب شیرو کو ہر جگہ ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ اب انہیں یہی لگتا ہے کہ صرف شیرو کی وجہ سے مہک اپنی جان بچانے میں کامیاب ہو گئی۔ اگر شیرو مہک کی جان لے لیتا تو کبھی بھی شمشیر مہک کو اپنی زندگی کا حصہ نہ بنا پاتا۔ اسی بات کا بدلہ وہ اب شیرو سے لینا چاہتے ہیں، لیکن شیرو بابا صاحب سے چھپ کر کہیں اور شفٹ ہو گیا ہے، کیونکہ اب اسے اچھی طرح سے اندازہ ہے کہ بابا صاحب ہر ممکن کوشش کر کے اسے تلاش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو دوستوں، آنے والی ایپیسوڈز کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہیں، دوستوں دیکھنا مت بھولیے ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی، صرف ARY ڈیجیٹل پر۔ کیسی تیری خود غرضی کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں کہ بابا صاحب آخر کب تک آپ مہک سے اس لہجے میں بات کریں گے۔ میں کسی صورت میں بھی مہک کے ساتھ یہ رویہ برداشت نہیں کر پاؤں گا کہ آپ کو مہک کا ذرا برابر بھی خیال نہیں، میری وجہ سے اس کے بابا صاحب کو کیا تکالیف سہنی پڑی، یہ صرف میں ہی جان سکتا ہوں بابا صاحب۔ بابا صاحب اس کے جواب میں کہتے ہیں کہ شمشیر، مجھے صرف ایک ہی چیز معلوم ہے کہ تمہیں اس لڑکی کو طلاق دینی ہوگی، تم میرا فیصلہ ماننے سے انکار نہیں کر سکتے۔ شمشیر بابا صاحب سے کہتا ہے کہ جب میں مہک کو چھوڑوں گا تو وہ میری زندگی کا آخری دن ہوگا۔ جو آپ چاہتے ہیں نا بابا صاحب، میں ایسا ہرگز نہیں کروں، چاہے آپ مہک کو قبول کریں یا نہ کریں، مجھے اس چیز سے اب کوئی فرق نہیں پڑتا۔ شمشیر کو اس بات کا اندازہ ہی نہیں کہ اس کے بابا صاحب مہک کی زندگی، مہک کی جان لینے کی کوشش کی تھی،
اور بہت جلد یہ حقیقت اس کے سامنے کھلنے والی ہے تو وہ اس بات کا یقین نہیں کر پائے گا کہ اس نے مہک اور اس کے گھر والوں کو کیا کیا باتیں نہیں سنی۔ اصل قصوروار تو صرف اور صرف اس کے بابا صاحب تھے، کیونکہ وہ کسی صورت میں بھی اس بات کو قبول نہیں کر سکتے کہ مہک جیسی لڑکی شمشیر کی زندگی کا حصہ بنے۔ ان کی ہر ممکن کوشش ہے کہ مہک شمشیر کی زندگی سے بہت دور چلی جائے، لیکن شمشیر کسی حال میں بھی ان کی بات ماننے کو تیار نہیں، کیونکہ وہ مہک سے آج بھی اتنی ہی محبت کرتا ہے جتنی وہ پہلے دن سے کرتا تھا۔ دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے فروا بڑے ہی غصے سے شمشیر کی ماں سے کہتی ہے کہ آخر آپ شمشیر سے مہک کے بارے میں بات کیوں نہیں کرتے؟ وہ اس 2 کوڑے لڑکی کو اس گھر میں لے آیا ہے، لیکن آپ نے مہک کے بارے میں کچھ نہیں کہا۔ لیکن شمشیر کی ماں آگے سے کہتی ہے کہ شمشیر نے مہک سے نکاح کیا ہے، مہک کو اس گھر میں وہی عزت ملنی چاہیے جو آپ کو ہے۔ آپ نے کس طرح اچانک اپنا فیصلہ بدل لیا؟ پہلے تو آپ مہک کے اس قدر خلاف تھے، لیکن آپ نے اچانک اس طرح کا بڑا فیصلہ کرنے میں کیسے سوچ سکتی ہیں؟ فروا میں تو آپ سے یہی بولوں، تمہارے لیے تمہارے دل میں مہک کے لیے جو بھی نفرت ہے اسے جتنا جلدی ہو سکے ختم کر لو۔ میں ختم کر لوں؟ امی بابا صاحب کو آپ اچھی طرح سے جانتی ہیں، لیکن بابا صاحب یہ ہرگز قبول نہیں کریں گے۔ آپ اچھی طرح سے جانتی ہیں کہ شمشیر نے بابا صاحب کے فیصلے کے خلاف جا کر اس لڑکی کو اس گھر کی بہو بنایا ہے، اور وہ شاید تم ہوش میں نہیں ہو جو تم اس طرح کی مجھ سے باتیں کر رہے ہو۔ یہ میں نے کیا فیصلہ کرنا ہے کیا نہیں، آپ تو مجھے نہیں گائیڈ کر سکتی۔ ادھر بابا صاحب شیرو کو ہر جگہ ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ اب انہیں یہی لگتا ہے کہ صرف شیرو کی وجہ سے مہک اپنی جان بچانے میں کامیاب ہو گئی۔ اگر شیرو مہک کی جان لے لیتا تو کبھی بھی شمشیر مہک کو اپنی زندگی کا حصہ نہ بنا پاتا۔ اسی بات کا بدلہ وہ اب شیرو سے لینا چاہتے ہیں، لیکن شیرو بابا صاحب سے چھپ کر کہیں اور شفٹ ہو گیا ہے، کیونکہ اب اسے اچھی طرح سے اندازہ ہے کہ بابا صاحب ہر ممکن کوشش کر کے اسے تلاش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو دوستوں آنے والی ایپیسوڈز کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہیں، تو دیکھنا مت بھولیے ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی صرف ARY ڈیجیٹل پر۔ کیسی تیری خود غرضی کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں کہ بابا صاحب آخر کب تک آپ مہک سے اس لہجے میں بات کریں گے۔ میں کسی صورت میں بھی مہک کے ساتھ یہ رویہ برداشت نہیں کر پاؤں گا کہ آپ کو مہک کا ذرا برابر بھی خیال نہیں، میری وجہ سے اس کے بابا صاحب کو کیا تکالیف سہنی پڑی یہ صرف میں ہی جان سکتا ہوں۔ بابا صاحب اس کے جواب میں کہتے ہیں کہ شمشیر مجھے صرف ایک ہی چیز معلوم ہے کہ تمہیں اس لڑکی کو طلاق دینی ہوگی، تم میرا فیصلہ ماننے سے انکار نہیں کر سکتے۔ شمشیر بابا صاحب سے کہتا ہے کہ جب میں مہک کو چھوڑوں گا تو وہ میری زندگی کا آخری دن ہوگا۔ جو آپ چاہتے ہیں نا بابا صاحب، میں ایسا ہرگز نہیں کروں، چاہے آپ مہک کو قبول کریں یا نہ کریں، مجھے اس چیز سے اب کوئی فرق نہیں پڑتا۔ شمشیر کو اس بات کا اندازہ ہی نہیں کہ اس کے بابا صاحب مہک کی جان لینے کی کوشش کی تھی، اور بہت جلد یہ حقیقت اس کے سامنے کھلنے والی ہے تو وہ اس بات کا یقین نہیں کر پائے گا کہ اس نے مہک اور اس کے گھر والوں کو کیا کیا باتیں نہیں سنی۔ اصل قصوروار تو صرف اور صرف اس کے بابا صاحب تھے، کیونکہ وہ کسی صورت میں بھی اس بات کو قبول نہیں کر سکتے کہ مہک جیسی لڑکی شمشیر کی زندگی کا حصہ بنے۔ ان کی ہر ممکن کوشش ہے کہ مہک شمشیر کی زندگی سے بہت دور چلی جائے، لیکن شمشیر کسی حال میں بھی ان کی بات ماننے کو تیار نہیں، کیونکہ وہ مہک سے آج بھی اتنی ہی محبت کرتا ہے جتنی وہ پہلے دن سے کرتا تھا۔ دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے فروا بڑے ہی غصے سے شمشیر کی ماں سے کہتی ہے کہ آخر آپ شمشیر سے مہک کے بارے میں بات کیوں نہیں کرتے؟ وہ اس 2 کوڑے لڑکی کو اس گھر میں لے آیا ہے، لیکن آپ نے مہک کے بارے میں کچھ نہیں کہا۔ لیکن شمشیر کی ماں آگے سے کہتی ہے کہ شمشیر نے مہک سے نکاح کیا ہے، مہک کو اس گھر میں وہی عزت ملنی چاہیے جو آپ کو ہے۔ آپ نے کس طرح اچانک اپنا فیصلہ بدل لیا؟ پہلے تو آپ مہک کے اس قدر خلاف تھے، لیکن آپ نے اچانک اس طرح کا بڑا فیصلہ کرنے میں کیسے سوچ سکتی ہیں؟ فروا میں تو آپ سے یہی بولوں، تمہارے دل میں مہک کے لیے جو بھی نفرت ہے اسے جتنا جلدی ہو سکے ختم کر لو۔ میں ختم کر لوں؟ امی بابا صاحب کو آپ اچھی طرح سے جانتی ہیں، لیکن بابا صاحب یہ ہرگز قبول نہیں کریں گے۔ آپ اچھی طرح سے جانتی ہیں کہ شمشیر نے بابا صاحب کے فیصلے کے خلاف جا کر اس لڑکی کو اس گھر کی بہو بنایا ہے، اور وہ شاید تم ہوش میں نہیں ہو جو تم اس طرح کی مجھ سے باتیں کر رہے ہو۔ یہ میں نے کیا فیصلہ کرنا ہے کیا نہیں، آپ تو مجھے نہیں گائیڈ کر سکتی۔ ادھر بابا صاحب شیرو کو ہر جگہ ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ اب انہیں یہی لگتا ہے کہ صرف شیرو کی وجہ سے مہک اپنی جان بچانے میں کامیاب ہو گئی۔ اگر شیرو مہک کی جان لے لیتا تو کبھی بھی شمشیر مہک کو اپنی زندگی کا حصہ نہ بنا پاتا۔ اسی بات کا بدلہ وہ اب شیرو سے لینا چاہتے ہیں، لیکن شیرو بابا صاحب سے چھپ کر کہیں اور شفٹ ہو گیا ہے، کیونکہ اب اسے اچھی طرح سے اندازہ ہے کہ بابا صاحب ہر ممکن کوشش کر کے اسے تلاش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو دوستوں آنے والی ایپیسوڈز کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہیں، تو دیکھنا مت بھولیے ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی صرف ARY ڈیجیٹل پر۔ کیسی تیری خود غرضی کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں کہ بابا صاحب آخر کب تک آپ مہک سے اس لہجے میں بات کریں گے۔ میں کسی صورت میں بھی مہک کے ساتھ یہ رویہ برداشت نہیں کر پاؤں گا کہ آپ کو مہک کا ذرا برابر بھی خیال نہیں، میری وجہ سے اس کے بابا صاحب کو کیا تکالیف سہنی پڑی یہ صرف میں ہی جان سکتا ہوں۔ بابا صاحب اس کے جواب میں کہتے ہیں کہ شمشیر مجھے صرف ایک ہی چیز معلوم ہے
کہ تمہیں اس لڑکی کو طلاق دینی ہوگی، تم میرا فیصلہ ماننے سے انکار نہیں کر سکتے۔ شمشیر بابا صاحب سے کہتا ہے کہ جب میں مہک کو چھوڑوں گا تو وہ میری زندگی کا آخری دن ہوگا۔ جو آپ چاہتے ہیں نا بابا صاحب، میں ایسا ہرگز نہیں کروں، چاہے آپ مہک کو قبول کریں یا نہ کریں، مجھے اس چیز سے اب کوئی فرق نہیں پڑتا۔ شمشیر کو اس بات کا اندازہ ہی نہیں کہ اس کے بابا صاحب مہک کی زندگی، مہک کی جان لینے کی کوشش کی تھی، اور بہت جلد یہ حقیقت اس کے سامنے کھلنے والی ہے، تو وہ اس بات کا یقین نہیں کر پائے گا کہ اس نے مہک اور اس کے گھر والوں کو کیا کیا باتیں نہیں سنی۔ اصل قصوروار تو صرف اور صرف اس کے بابا صاحب تھے، کیونکہ وہ کسی صورت میں بھی اس بات کو قبول نہیں کر سکتے کہ مہک جیسی لڑکی شمشیر کی زندگی کا حصہ بنے۔ ان کی ہر ممکن کوشش ہے کہ مہک شمشیر کی زندگی سے بہت دور چلی جائے، لیکن شمشیر کسی حال میں بھی ان کی بات ماننے کو تیار نہیں، کیونکہ وہ مہک سے آج بھی اتنی ہی محبت کرتا ہے جتنی وہ پہلے دن سے کرتا تھا۔ دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے، فروا بڑے ہی غصے سے شمشیر کی ماں سے کہتی ہے کہ آخر آپ شمشیر سے مہک کے بارے میں بات کیوں نہیں کرتے؟ وہ اس 2 کوڑے لڑکی کو اس گھر میں لے آیا ہے، لیکن آپ نے مہک کے بارے میں کچھ نہیں کہا۔ لیکن شمشیر کی ماں آگے سے کہتی ہے کہ شمشیر نے مہک سے نکاح کیا ہے، مہک کو اس گھر میں وہی عزت ملنی چاہیے جو آپ کو ہے۔ آپ نے کس طرح اچانک اپنا فیصلہ بدل لیا؟ پہلے تو آپ مہک کے اس قدر خلاف تھے، لیکن آپ نے اچانک اس طرح کا بڑا فیصلہ کرنے میں کیسے سوچ سکتی ہیں؟ فروا، میں تو آپ سے یہی بولوں، تمہارے لیے، تمہارے دل میں مہک کے لیے جو بھی نفرت ہے اسے جتنا جلدی ہو سکے ختم کر لو۔ میں ختم کر لوں؟ امی بابا صاحب کو آپ اچھی طرح سے جانتی ہیں، لیکن بابا صاحب یہ ہرگز قبول نہیں کریں گے۔ آپ اچھی طرح سے جانتی ہیں کہ شمشیر نے بابا صاحب کے فیصلے کے خلاف جا کر اس لڑکی کو اس گھر کی بہو بنایا ہے، اور وہ شاید تم ہوش میں نہیں ہو جو تم اس طرح کی مجھ سے باتیں کر رہے ہو۔ جی، میں نے کیا فیصلہ کرنا ہے اور کیا نہیں، آپ تو مجھے نہیں گائیڈ کر سکتی۔ ادھر بابا صاحب شیرو کو ہر جگہ ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ اب انہیں یہی لگتا ہے کہ صرف شیرو کی وجہ سے مہک اپنی جان بچانے میں کامیاب ہو گئی۔ اگر شیرو مہک کی جان لے لیتا تو کبھی بھی شمشیر مہک کو اپنی زندگی کا حصہ نہ بنا پاتا۔ اسی بات کا بدلہ وہ اب شیرو سے لینا چاہتے ہیں، لیکن شیرو اس بابا صاحب سے چھپ کر کہیں اور شفٹ ہو گیا ہے، کیونکہ اب اسے اچھی طرح سے اندازہ ہے کہ بابا صاحب ہر ممکن کوشش کر کے اسے تلاش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو دوستوں، آنے والی ایپیسوڈز کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہیں، تو دیکھنا مت بھولیے ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی، صرف ARY ڈیجیٹل پر۔ کیسی تیری خود غرضی کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں کہ بابا صاحب آخر کب تک آپ مہک سے اس لہجے میں بات کریں گے۔ میں کسی صورت میں بھی مہک کے ساتھ یہ رویہ برداشت نہیں کر پاؤں گا کہ آپ کو مہک کا ذرا برابر بھی خیال نہیں، میری وجہ سے اس کے بابا صاحب کو کیا تکلیف سہنی پڑی، یہ صرف میں ہی جان سکتا ہوں بابا صاحب۔ بابا صاحب اس کے جواب میں کہتے ہیں کہ شمشیر، مجھے صرف ایک ہی چیز معلوم ہے کہ تمہیں اس لڑکی کو طلاق دینی ہوگی، تم میرا فیصلہ ماننے سے انکار نہیں کر سکتے۔ شمشیر بابا صاحب سے کہتا ہے کہ جب میں مہک کو چھوڑوں گا تو وہ میری زندگی کا آخری دن ہوگا۔ جو آپ چاہتے ہیں نا بابا صاحب، میں ایسا ہرگز نہیں کروں، چاہے آپ مہک کو قبول کریں یا نہ کریں، مجھے اس چیز سے اب کوئی فرق نہیں پڑتا۔ شمشیر کو اس بات کا اندازہ ہی نہیں کہ اس کے بابا صاحب مہک کی زندگی، مہک کی جان لینے کی کوشش کی تھی، اور بہت جلد یہ حقیقت اس کے سامنے کھلنے والی ہے، تو وہ اس بات کا یقین نہیں کر پائے گا کہ اس نے مہک اور اس کے گھر والوں کو کیا کیا باتیں نہیں سنی۔ اصل قصوروار تو صرف اور صرف اس کے بابا صاحب تھے، کیونکہ وہ کسی صورت میں بھی اس بات کو قبول نہیں کر سکتے کہ مہک جیسی لڑکی شمشیر کی زندگی کا حصہ بنے۔ ان کی ہر ممکن کوشش ہے کہ مہک شمشیر کی زندگی سے بہت دور چلی جائے، لیکن شمشیر کسی حال میں بھی ان کی بات ماننے کو تیار نہیں، کیونکہ وہ مہک سے آج بھی اتنی ہی محبت کرتا ہے جتنی وہ پہلے دن سے کرتا تھا۔ دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے، فروا بڑے ہی غصے سے شمشیر کی ماں سے کہتی ہے کہ آخر آپ شمشیر سے مہک کے بارے میں بات کیوں نہیں کرتے؟ وہ اس 2 کوڑے لڑکی کو اس گھر میں لے آیا ہے، لیکن آپ نے مہک کے بارے میں کچھ نہیں کہا۔ لیکن شمشیر کی ماں آگے سے کہتی ہے کہ شمشیر نے مہک سے نکاح کیا ہے، مہک کو اس گھر میں وہی عزت ملنی چاہیے جو آپ کو ہے۔ آپ نے کس طرح اچانک اپنا فیصلہ بدل لیا؟ پہلے تو آپ مہک کے اس قدر خلاف تھے، لیکن آپ نے اچانک اس طرح کا بڑا فیصلہ کرنے میں کیسے سوچ سکتی ہیں؟ فروا، میں تو آپ سے یہی بولوں، تمہارے لیے، تمہارے دل میں مہک کے لیے جو بھی نفرت ہے اسے جتنا جلدی ہو سکے ختم کر لو۔ میں ختم کر لوں؟ امی بابا صاحب کو آپ اچھی طرح سے جانتی ہیں، لیکن بابا صاحب یہ ہرگز قبول نہیں کریں گے۔ آپ اچھی طرح سے جانتی ہیں کہ شمشیر نے بابا صاحب کے فیصلے کے خلاف جا کر اس لڑکی کو اس گھر کی بہو بنایا ہے، اور وہ شاید تم ہوش میں نہیں ہو جو تم اس طرح کی مجھ سے باتیں کر رہے ہو۔ جی، میں نے کیا فیصلہ کرنا ہے اور کیا نہیں، آپ تو مجھے نہیں گائیڈ کر سکتی۔ ادھر بابا صاحب شیرو کو ہر جگہ ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ اب انہیں یہی لگتا ہے کہ صرف شیرو کی وجہ سے مہک اپنی جان بچانے میں کامیاب ہو گئی۔ اگر شیرو مہک کی جان لے لیتا تو کبھی بھی شمشیر مہک کو اپنی زندگی کا حصہ نہ بنا پاتا۔ اسی بات کا بدلہ وہ اب شیرو سے لینا چاہتے ہیں، لیکن شیرو اس بابا صاحب سے چھپ کر کہیں اور شفٹ ہو گیا ہے، کیونکہ اب اسے اچھی طرح سے اندازہ ہے کہ بابا صاحب ہر ممکن کوشش کر کے اسے تلاش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو دوستوں، آنے والی ایپیسوڈز کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہیں،
तो देखना मत भूलिए ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी सिर्फ ARY डिजिटल पर। कैसी तेरी खुदगर्जी के आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे कि बाबा साहब आखिर कब तक आप महक से इस लहजे में बात करेंगे। मैं किसी सूरत में भी महक के साथ ये रवैया बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगा कि आपको महक का जरा बराबर भी ख्याल नहीं, मेरी वजह से उसके बाबा साहब को क्या तकलीफ सहनी पड़ी ये सिर्फ मैं ही जान सकता हूँ। बाबा साहब इसके जवाब में कहते हैं कि शमशेर, मुझे सिर्फ एक ही चीज मालूम है कि तुम्हें उस लड़की को तलाक देनी होगी, तुम मेरा फैसला मानने से इनकार नहीं कर सकते। शमशेर बाबा साहब से कहता है कि जब मैं महक को छोड़ूंगा तो वो मेरी जिंदगी का आखिरी दिन होगा। जो आप चाहते हैं ना बाबा साहब, मैं ऐसा हरगिज़ नहीं करूं, चाहे आप महक को कबूल करें या ना करें, मुझे इस चीज से अब कोई फर्क नहीं पड़ता। शमशेर को इस बात का अंदाजा ही नहीं कि उसके बाबा साहब महक की जिंदगी, महक की जान लेने की कोशिश की थी और बहुत जल्द ये हकीकत उसके सामने खुलने वाली है, तो वो इस बात का यकीन नहीं कर पाएगा कि उसने महक और उसके घर वालों को क्या क्या बातें नहीं सुनी। असल कसूरवार तो सिर्फ और सिर्फ उसके बाबा साहब थे, क्योंकि वो किसी सूरत में भी इस बात को कबूल नहीं कर सकते कि महक जैसी लड़की शमशेर की जिंदगी का हिस्सा बने। उनकी हर मुमकिन कोशिश है कि महक शमशेर की जिंदगी से बहुत दूर चली जाए, लेकिन शमशेर किसी हाल में भी उनकी बात मानने को तैयार नहीं, क्योंकि वो महक से आज भी उतनी ही मोहब्बत करता है जितनी वो पहले दिन से करता था। दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे, फरवा बड़े ही गुस्से से शमशेर की माँ से कहती है कि आखिर आप शमशेर से महक के बारे में बात क्यों नहीं करते। वो उस 2 कोड़े लड़की को इस घर में ले आया है, लेकिन आपने महक के बारे में कुछ नहीं कहा। लेकिन शमशेर की माँ आगे से कहती है कि शमशेर ने महक से निकाह किया है, महक को इस घर में वही इज्जत मिलनी चाहिए जो आपको है। आपने किस तरह अचानक अपना फैसला बदल लिया। पहले तो आप महक के इसको तो खिलाफ थे, लेकिन आपने अचानक इस तरह का बड़ा फैसला करने में कैसे सोच सकती है। फरवा, मैं तो आपसे यही बोलूं, तुम्हारे लिए, तुम्हारे दिल में महक के लिए जो भी नफरत है उसे जितना जल्दी हो सके खत्म कर लो। मैं खत्म कर लूं। मम्मी बाबा साहब को आप अच्छी तरह से जानती है, लेकिन बाबा साहब ये हरगिज़ कबूल नहीं करेंगे। आप अच्छी तरह से जानती हैं कि शमशेर ने बाबा साहब के फैसले के खिलाफ जाकर उस लड़की को इस घर की बहू बनाया है। और वह शायद तुम होश में नहीं हो जो तुम इस तरह की मुझसे बातें कर रहे हो। ये मैंने क्या फैसला करना है क्या नहीं, आप तो मुझे नहीं गाइड कर सकती। इधर बाबा साहब शेरू को हर जगह ढूंढने की कोशिश करते हैं, क्योंकि अब उन्हें यही लगता है कि सिर्फ शेरू की वजह से महक अपनी जान बचाने में कामयाब हो गई। अगर शेरू महक की जान ले लेता तो कभी भी शमशेर महक को अपनी जिंदगी का हिस्सा न बना पाता। इसी बात का बदला वो अब शेरू से लेना चाहते हैं, लेकिन शेरू बाबा साहब से छुप कर कहीं और शिफ्ट हो गया है, क्योंकि अब उसे अच्छी तरह से अंदाजा है कि बाबा साहब हर मुमकिन कोशिश करके उसे तलाश करने की कोशिश कर रहे हैं। तो दोस्तों आने वाली एपिसोड्स काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है, तो देखना मत भूलिए ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी सिर्फ ARY डिजिटल पर। कैसी तेरी खुदगर्जी की आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे कि बाबा साहब आखिर कब तक आप महक से इस लहजे में बात करेंगे। मैं किसी सूरत में भी महक के साथ ये रवैया बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगा कि आपको महक का जरा बराबर भी ख्याल नहीं, मेरी वजह से उसके बाबा साहब को क्या तकलीफ सहनी पड़ी ये सिर्फ मैं ही जान सकता हूँ। बाबा साहब इसके जवाब में कहते हैं कि शमशेर, मुझे सिर्फ एक ही चीज मालूम है कि तुम्हें उस लड़की को तलाक देनी होगी, तुम मेरा फैसला मानने से इनकार नहीं कर सकते। शमशेर बाबा साहब से कहता है कि जब मैं महक को छोड़ूंगा तो वो मेरी जिंदगी का आखिरी दिन होगा। जो आप चाहते हैं ना बाबा साहब, मैं ऐसा हरगिज़ नहीं करूं, चाहे आप महक को कबूल करें या ना करें, मुझे इस चीज से अब कोई फर्क नहीं पड़ता। शमशेर को इस बात का अंदाजा ही नहीं कि उसके बाबा साहब महक की जिंदगी, महक की जान लेने की कोशिश की थी और बहुत जल्द ये हकीकत उसके सामने खुलने वाली है, तो वो इस बात का यकीन नहीं कर पाएगा कि उसने महक और उसके घर वालों को क्या क्या बातें नहीं सुनी। असल कसूरवार तो सिर्फ और सिर्फ उसके बाबा साहब थे, क्योंकि वो किसी सूरत में भी इस बात को कबूल नहीं कर सकते कि महक जैसी लड़की शमशेर की जिंदगी का हिस्सा बने। उनकी हर मुमकिन कोशिश है कि महक शमशेर की जिंदगी से बहुत दूर चली जाए, लेकिन शमशेर किसी हाल में भी उनकी बात मानने को तैयार नहीं, क्योंकि वो महक से आज भी उतनी ही मोहब्बत करता है जितनी वो पहले दिन से करता था। दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे, फरवा बड़े ही गुस्से से शमशेर की माँ से कहती है कि आखिर आप शमशेर से महक के बारे में बात क्यों नहीं करते। वो उस 2 कोड़े लड़की को इस घर में ले आया है, लेकिन आपने महक के बारे में कुछ नहीं कहा। लेकिन शमशेर की माँ आगे से कहती है कि शमशेर ने महक से निकाह किया है, महक को इस घर में वही इज्जत मिलनी चाहिए जो आपको है। आपने किस तरह अचानक अपना फैसला बदल लिया। पहले तो आप महक के इसको तो खिलाफ थे, लेकिन आपने अचानक इस तरह का बड़ा फैसला करने में कैसे सोच सकती है। फरवा, मैं तो आपसे यही बोलूं, तुम्हारे लिए, तुम्हारे दिल में महक के लिए जो भी नफरत है उसे जितना जल्दी हो सके खत्म कर लो। मैं खत्म कर लूं। मम्मी बाबा साहब को आप अच्छी तरह से जानती है, लेकिन बाबा साहब ये हरगिज़ कबूल नहीं करेंगे। आप अच्छी तरह से जानती हैं कि शमशेर ने बाबा साहब के फैसले के खिलाफ जाकर उस लड़की को इस घर की बहू बनाया है और वह शायद तुम होश में नहीं हो जो तुम इस तरह की मुझसे बातें कर रहे हो। ये मैंने क्या फैसला करना है क्या नहीं, आप तो मुझे नहीं गाइड कर सकती। इधर बाबा साहब शेरू को हर जगह ढूंढने की कोशिश करते हैं, क्योंकि अब उन्हें यही लगता है कि सिर्फ शेरू की वजह से महक अपनी जान बचाने में कामयाब हो गई। अगर शेरू महक की जान ले लेता तो कभी भी शमशेर महक को अपनी जिंदगी का हिस्सा न बना पाता। इसी बात का बदला वो अब शेरू से लेना चाहते हैं,
लेकिन शेरू उस बाबा साहब से छुप कर कहीं और शिफ्ट हो गया है, क्योंकि अब उसे अच्छी तरह से अंदाजा है कि बाबा साहब हर मुमकिन कोशिश करके उसे तलाश करने की कोशिश कर रहे हैं। तो दोस्तों आने वाली एपिसोड्स काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। दोस्तों देखना मत भूलिए ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी सिर्फ ARY डिजिटल पर। कैसी तेरी खुदगर्जी की आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे कि बाबा साहब आखिर कब तक आप महक से इस लहजे में बात करेंगे। मैं किसी सूरत में भी महक के साथ ये रवैया बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगा कि आपको महक का जरा बराबर भी ख्याल नहीं, मेरी वजह से उसके बाबा साहब को क्या तकलीफ सहनी पड़ी, ये सिर्फ मैं ही जान सकता हूँ। बाबा साहब इसके जवाब में कहते हैं कि शमशेर, मुझे सिर्फ एक ही चीज मालूम है कि तुम्हें उस लड़की को तलाक देनी होगी, तुम मेरा फैसला मानने से इनकार नहीं कर सकते। शमशेर बाबा साहब से कहता है कि जब मैं महक को छोड़ूंगा तो वो मेरी जिंदगी का आखिरी दिन होगा। जो आप चाहते हैं ना बाबा साहब, मैं ऐसा हरगिज नहीं करूँ, चाहे आप महक को कबूल करें या ना करें, मुझे इस चीज से अब कोई फर्क नहीं पड़ता। शमशेर को इस बात का अंदाजा ही नहीं कि उसके बाबा साहब महक की जिंदगी, महक की जान लेने की कोशिश की थी और बहुत जल्द ये हकीकत उसके सामने खुलने वाली है। तो वो इस बात का यकीन नहीं कर पाएगा कि उसने महक और उसके घर वालों को क्या क्या बातें नहीं सुनी। असल कसूरवार तो सिर्फ और सिर्फ उसके बाबा साहब थे, क्योंकि वो किसी सूरत में भी इस बात को कबूल नहीं कर सकते कि महक जैसी लड़की शमशेर की जिंदगी का हिस्सा बने। उनकी हर मुमकिन कोशिश है कि महक शमशेर की जिंदगी से बहुत दूर चली जाए, लेकिन शमशेर किसी हाल में भी उनकी बात मानने को तैयार नहीं, क्योंकि वो महक से आज भी उतनी ही मोहब्बत करता है जितनी वो पहले दिन से करता था। दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे फरवा बड़े ही गुस्से से शमशेर की माँ से कहती है कि आखिर आप शमशेर से महक के बारे में बात क्यों नहीं कर, वो उस 2 कोड़े लड़की को इस घर में ले आया है, लेकिन आपने महक के बारे में कुछ नहीं कहा। लेकिन शमशेर की माँ आगे से कहती है कि शमशेर ने महक से निकाह किया है, महक को इस घर में वही इज्जत मिलनी चाहिए जो आपको है। आपने किस तरह अचानक अपना फैसला बदल लिया, पहले तो आप महक के इसको तो खिलाफ थे, लेकिन आपने अचानक इस तरह का बड़ा फैसला करने में कैसे सोच सकती है। फरवा, मैं तो आपसे यही बोलूं, तुम्हारे लिए, तुम्हारे दिल में महक के लिए जो भी नफरत है उसे जितना जल्दी हो सके खत्म कर लो। मैं खत्म कर लूं? मम्मी बाबा साहब को आप अच्छी तरह से जानती है, लेकिन बाबा साहब ये हरगिज कबूल नहीं करेंगे। आप अच्छी तरह से जानती हैं कि शमशेर ने बाबा साहब के फैसले के खिलाफ जाकर उस लड़की को इस घर की बहू बनाया है। और वह शायद तुम होश में नहीं हो जो तुम इस तरह की मुझसे बातें कर रहे हो। ये मैंने क्या फैसला करना है क्या नहीं, आप तो मुझे नहीं गाइड कर सकती। इधर बाबा साहब शेरू को हर जगह ढूंढने की कोशिश करते हैं, क्योंकि अब उन्हें यही लगता है कि सिर्फ शेरू की वजह से महक अपनी जान बचाने में कामयाब हो गई। अगर शेरू महक की जान ले लेता तो कभी भी शमशेर महक को अपनी जिंदगी का हिस्सा न बना पाता। इसी बात का बदला वो अब शेरू से लेना चाहते हैं, लेकिन शेरू बाबा साहब से छुप कर कहीं और शिफ्ट हो गया है, क्योंकि अब उसे अच्छी तरह से अंदाजा है कि बाबा साहब हर मुमकिन कोशिश करके उसे तलाश करने की कोशिश कर रहे हैं। तो दोस्तों आने वाली एपिसोड्स काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। दोस्तों देखना मत भूलिए ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी सिर्फ ARY डिजिटल पर।